बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देखते हैं पाकवन टीवी और मैं हूं समीना रियाज चौधरी। पाकवन टीवी का जो सिलसिला हमने तहज़ीब, सकाफ़त, रवायात, ज़ुबान, शेर व अदब और हिस्ट्री, हमारी जितनी भी अक़वाम है पाकिस्तान के अंदर उनकी हिस्ट्री को लेकर और हमारे इलाक़ाई मसाइल को लेकर जो हमने शुरू किया था, वो बीच में रुक गया था और उसी की कड़ी वहीं से शुरू करते हुए हमने ज़ुबान का एक नया सिलसिला शुरू किया है। इसमें हम मुख्तलिफ़ ज़ुबानों को लेकर उनके शेर व अदब और उनके जो अखलाक़ात, अक़दार और किताबें हैं, उनके ऊपर इंशाल्लाह बात करेंगे। यहाँ पर हम जो आगाज़ कर रहे हैं वो सबसे पहले जिसके शायर का यहाँ पर आज हम ज़िक्र करेंगे और जिनकी किताब का ज़िक्र करके आगे लेकर चलते हैं बात को। ये हैं कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाले जावेद सहर साहब, जो गोजरी और उर्दू के बहुत बड़े शायर हैं। इनकी दो पहले किताबें छप चुकी हैं मजमूए कलाम गोजरी के, एक नीला तारी और एक नरोया ख़्वाब। नीला तारी और नरोया ख़्वाब के बाद अभी इनका जो नावल है नूरी के नाम से गोजरी नावल इनका आ चुका है और अभी इसकी जो है ऑडियो वीडियो की सूरत में हम आप तक इसको पहुंचाएंगे। इस नावल की टोटल 35 किस्तें हैं और इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि ये सारी किस्तें आप तक पहुंचाएं और आप इस गोजरी के नावल से बहुत महजूज़ होंगे। ये गोजरी नावल ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए है कि जो लोग गोजरी को पढ़ नहीं सकते और बोल नहीं सकते, वो यकीनन इस नावल को सुनेंगे और इसको बहुत इससे महजूज़ होंगे। आपने ज़रूर सुनना है और अपने फीडबैक से हमें आगाह करना है। थैंक यू सो मच। सामने आली नखी उपरू बांसुरी की मिठी मिठी आवाज में खुदा बख्शदार का बैता का मिसरा उसका कन्ना में इस तरह पुंगरण लगा जिस तरह ऐली मिट्टी ते कोई अंगूर जिंदगी की राह टूरन लगा। उसका दिमाग का एक एक लाड़ में सुरा की पींग पहन पै गई तो इसका रंग उसका चेहरा ऊपर निसरण लगा। चा कलता कलता कड़छी उसका हाथा में बनक गई। वह खबर केड़ी सोचा में गुम थी कि मां ने आवाज मारी, नूरी ओ नूरी। नूरी इस तरह ददरिया के ऊंगा ऊंगा हिरण लगी जिस तरह उसना किसी ने कच्ची नींद ते जगा छोड़ी हो। नूरी अजे तक तेरी चाह नहीं बनी, तिना क्यों भी थो, बाकी कम बाद में करिए, पहला मीना चाह की एक कोट बना दे। वर तू भी तो बाप आरू इख्तियानी है, तिना भी तो कोई होश नहीं हो तो। हाय अफसोस, जब की सुर्ख सामी है यही कजिया पोटे हैं। हूं तो बिना लगे मेरी उम्र ही ना कजियां ते भी बड़ी हो गई है। कितना त्याड़ा हो गया, सारो वजूद टूटा है, अंग अंग इस तरह सड़ा है जिस तरह के अंदर कोई मच पख्त हो गए। कितनी बार क्यों रत्ता कागज वाली गोलियां को पत्तो आण दे, और मजाल है कि मेरी कई भी कई गल याद रखन हो। रोज नमाशा नमूर का एक को जवाब हो, याद नहीं रही, कल ले आई। वरिया कल भी तो कदे नहीं आती। कदे का मांदगी सुस्ती देखी हो तो दूजा का दर्द को पतो लगा ना। जिस वेले तक अपना सिर न बिरता है कौन किसे को दर्द समझे। ले आई अम्मा ले आई, तू भी हर वेले आज तो का काका का पीछे न पै जाया कर। जिस वेले सुनो बदना ही करती है। तिना मेरी गल भी बदना लगन पै गई जिस तरह के वो मेरो कख नहीं लगतो। तू मेरा पेट की है, बिना जुजू न दसिया करो। अम्मा गल मन लिया कर, वरते पहला कदे मनी कि हुण मनेगी। पत्तो भी है 300 बकरियां को तरंड बार्डर टप गयो, महीना ते ऊपर हो गई। कदे एक दर ऊपर कदे दूजा दर ऊपर, के करा बेचारो, टूर टूर का जोड़ा भी कास गया। वर आज तक कोई हल नहीं निकलियो। कोई बड्डी मंगा तो कोई बेइज्जत करके उठा ले छोड़े। तू ही कहती ना कि कोई बड़ो साहब काका ने कह तो अपनी गदरी ने मेरा घर चला, मेरा निका ना भी पढ़ावेगी तो आप भी पढ़ेगी। अम्मा हूं खोने रही ऐसी पढ़ाई थी, चा पकड़ता काका ने भी क्या छुड़िए। हूं मरनो मर जाऊंगी, पर किसी का दर पढ़ाण मस्ता नहीं लगी जान। अम्मा खबरें थे जिंदगी का इतना साल कित बर्बाद किया। ना ना, मैं तो ये बाल दी ला ला कर चिट्टा किया है। अम्मा मान लियो ये बाल ते धूप में चिट्टा नहीं किया, और या तो तुमने दुनिया नहीं देखी या फिर आरे के ऊपर एतबार को मर्ज नहीं जातो। तिन्हें पतो है ना उस दरा अली शीमा को
بھابی تے دلوں منو کسی بڑا صاحب کا گھر جاتکا نہ پڑھان گئی تھی کہ وہ اس کے نال پورا علاقہ میں کتے منہ کڈن جوگی نہیں رہی. ہر کوئی اس طرح دیکھا ہے کہ اس نے کوئی بہت بڑا گناہ کیو ہے. اس نے تو اس جرم کی سزا لبھی ہے جڑو اس نے کیو ہی نہیں. اس کو گناہ یوں ہی تھو کہ بھابی پڑھ لکھ کر اپنا پیراں اوپر کھلی ہونا چاہے تھے. وارث زمانہ نے اس کا پیراں اٹھوں زمیں چھک لی. وہ بھی بڑے ماما اپنا ماں باپ کو سارو بنن کا خواب دیکھے تھی. ورما ات لوگ خواب دیکھ والی اکھاں نہ کڈ کے خواباں سمیت مٹی میں گڑ چھوڑے. کیڑا کیڑا در اوپر اس کا ماں باپ نہیں رولیا. کوئی تھانو کائے عدالت کائے کچہری نہیں چھوڑی جت اپنا متھو نہیں ٹیکیو. اما یہ قانون شانونی نہ بڑا لوگوں کے پیراں کی توڑ ہے. مارا جی لیسا لوگ نہ اپنی مرضی نال جی سکیں نہ مر سکیں. اما پیسہ تا افسری میں اتنی طاقت ہے کہ دنیا کو منہ موڑ چھڑے. ہم لسا لوگ انہ ککھاں آروہاں جیڑا انہ ظلمہ کی کانگا نہ ڈکو لان کو کدے سوچے بھی تو پہلا اللہ ما پیسے جی. اس زمانہ میں شرافت تا غریبی تی بڑی کوئی موت نہیں. ات غریب ہر روز مرے کدے روٹی ٹکر واسطے تے کدے عزت واسطے عزت داؤ پر لا بیسے. جس ویلے شیما در سوچوں تے میرو کالجو باہر آوے. اس کو سر بیٹھا بیٹھا اس طرح چٹو ہو گیا ہے جس طرح پنجال اوپر برف کو چھاننوں پہ گیا ہوگا. کسی نے آج تک اس کو رشتہ نہیں مانگیو. گھر بیٹھی بیٹھی بڈھی ہو گئی ہے. کوئی بڑو افسر ہوئے تو اپنا گھر ہوئے گو میرا پولا اوپر. نوری تینہ 100 بار کیوں ہے یہ پکنی پکنی گل نہ کریا کر ور تینہ سوچن کی بیماری لگ گئی ہے تو یہ بیماری دوجی نیلت آ رہی ہے جڑی ایک دن تینہ گال کا چھوڑے گی. کسی اور کے سامنے یہ گل نہ کریے. کندھا نہ بھی کان میں تیت لوگ آٹا دی چڑی بنا کے اڑاویں. حالا اما ایک تے تھارے اندروں پرانی سوچ تے ڈر نہیں مکتو. زمانہ بدل گیا ہے. نی میری تی نی زمانہ اجاں بھی ہوئی ہے. رات کو رنگ اجاں بھی رتو ہے. ڈیڈ اج بھی روٹی منگے. زمین اوپر اج بھی جا جا اوپر نکا نکا خداواں گا ترانڈے. یہ تار قدم اوپر کسے نہ کسے خدا کی مننی بوے. اما ہوتا ہو مہنگا نکا موٹا خدا وروں جس خدا نہ منو اس کے باندھے آج تک اور کوئی نہیں کھل سکیو. وہ کدے رسی ٹلی چھوڑے تے پھر چھکنوں بھی جانے. تو دیکھ لیجئے ایک تیڑا یہ سارا اس کے سامنے منہ کے پار پرتن ہوئے گا. نوری تینا رب کو سوال ہے. یہ بڈیری گل چھوڑ دے. اما تین پہلا کدے میری گلا اوپر سوچیو کہ آج 100 باری سوچیو اور تینا آج تک لدیا وا کوڑا کی لت نہیں لگی. چھوڑی نہ گلا نا اٹھ کے باپ واسطے روٹی پکا. ساری تیاڑی کو فاقہ ہے وگو خبرہ کت کت لرزے ہو وگو دین لین لگوا بلیار کر. اجا مساں دیگر ہوئی ہے تینا پتو بھی ہے وہ پہلے کدے تاولو مڑی ہوئے کہ آج مڑے گو. اگے تے 100 گل نہ سنایا کر. اما تینا میری گل کیوں اتنی مندی لگی؟ گل تے تو بھی وہی کرے جیڑی ہوں کروں اور فرق یہ ہے کہ تو اپنا آپ تے بھی چھپ گئے تو ہوں باندھے بشانت. مندی نہیں لگتی ڈر لگا ہے. اتنی بڑی گلوں کو پار ہم نہیں چاہ سکتا. اسے گلوں ساری عمر گھوڑا ٹورتا رہا. ہاں ہوں تو یہی گل کہے گی. پتو لگا تو اتنی پڑھی لکھی بھی جمی تھی نہ ہم نہ گل گل اوپر نورا نہ کرن پہ جایا کر. اس نے ماں کا متھا اوپر پیار دیتو تو کہنے لگی